बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाजरीन को एजाज बाबू खान का अस्सलाम वालेकुम। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में लेक्चरर उर्दू के इंटरव्यू और तहरीरी इम्तिहान की तैयारी करने वाले उम्मीदवारों के लिए एक नए मौजू के साथ हाजिर हुए हैं। आज का हमारा मौजू है तगज़्ज़ुल के शायर हकीम मोमिन खान मोमिन। आज हकीम मोमिन खान मोमिन की सवाने तसानीफ और अहम शायराना खसूसियात का मुख्तसर जायज़ा लेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपकी इम्तिहानी तैयारी और इंटरव्यू की तैयारी में मददगार साबित होगी। तो आइए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। मोमिन खान मोमिन सन 1800 में दिल्ली में पैदा हुए, सारी उम्र दिल्ली में गुजारी। उनकी पैदाइश पर शाह अब्दुल अजीज़ ने उनके कान में अजान दी और उनका नाम मोहम्मद मोमिन खान तजवीज़ किया। घर वालों ने हबीबुल्ला नाम रखा, लेकिन शाह अब्दुल अजीज़ का दिया गया नाम ही उनकी शोहरत का बाइस बना। 13 बरस की उम्र में मोमिन ने शायरी का आगाज़ किया। उस ज़माने के एक बड़े उस्ताद शायर शाह नसीर से इब्तदाई ज़माने में मशक़ सुखन की, लेकिन मोमिन का शायराना मिजाज अपने उस्ताद से अलग था, इसीलिए जल्द ही ये सिलसिला मुनक़ता हो गया। तिब मोमिन का ख़ानदानी पेशा था, जिसमें मोमिन को ख़ास तौर पर महारत हासिल थी। इसके अलावा इल्म नुजूम और रमल से भी गहरी वाक़फ़ियत रखते थे। वफ़ात से 5 महीने पहले अपने घर की छत पर तामीराती काम की देखभाल कर रहे थे कि फिसल कर गिर पड़े। उनके बाजू और पैरों की हड्डियां बुरी तरह टूट गईं। जायचा देखा और कहा कि मैं 5 माह और जिंदा रहूंगा, और तारीख़ हादसा लिखवाई। यही तारीख़ हादसा उनकी तारीख़ वफ़ात साबित हुई। तारीख़ हादसा बिशिकस दस्तो बाजू के नाम से लिखी। 5 महीने बाद मोमिन खान मोमिन की वफ़ात हो गई। मिर्ज़ा गालिब के मुताबिक मोमिन की वफ़ात 12 मई 1852 में हुई। मोमिन खान मोमिन की तसानीफ में दीवाने उर्दू, दीवाने फ़ारसी, इंशाए फ़ारसी, जिसमें खतूत, तकावीम, दिबाचे और तकारीज़ वगैरह शामिल हैं। इसके अलावा 131 रुबाइयात, 9 कसाइद और 12 मसनवियाँ लिखी। मोमिन के 9 कसाइद में 2 हमदिया और नातिया कसाइद, 4 खुलफाए राशिदीन पर, 1 हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, 1 कसीदा वाली टोंक नवाब वज़ीर ख़ान और 1 कसीदा राजा अजीत सिंह के मदह में लिखा। मोमिन हाफिज़ कुरान भी थे, जिसका जिक्र उन्होंने अपनी मसनवी शिकायत सितम में भी किया है। अगर मोमिन खान मोमिन की शायराना खसूसियात को देखें तो यूं तो मोमिन ने कसीदा, मसनवी, वासोख्त, रुबाई और दीगर असनाफ में भी तवा आजमाई की, लेकिन मोमिन बुनियादी तौर पर गज़ल के शायर हैं और गज़ल में ही मोमिन की खसूसियात नुमायाँ होती हैं। मोमिन के तमाम असनाफ में गज़ल का मिजाज ख़ास तौर पर नुमायाँ नज़र आता है। मोमिन ने गज़ल को तगज़्ज़ुल की पूरी रानाइयों और नज़ाकतों के साथ इस इनफरादियत भरे अंदाज में पेश किया कि वो मोमिन की इनफरादियत बन गई। मोमिन तगज़्ज़ुल के एतबार से सबसे बड़े और अहम शायर माने जाते हैं। मोमिन की तर्ज़ अदा में कुछ ऐसी इनफरादियत है कि वो मामूली से मामूली बात को भी गैर मामूली अंदाज में इनफरादियत के साथ बयान कर देते हैं, जो सुनने वाले को मुतासिर करती है। तगज़्ज़ुल के हवाले से मोमिन के चंद अशार देखिए। तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। इस शेर के हवाले से मिर्ज़ा गालिब कहते हैं कि मोमिन ये शेर मुझे दे दे तो मैं अपना पूरा दीवान उन्हें देने के लिए तैयार हूँ। यकीनन ये गालिब का मोमिन को खिराजे तहसीन था। मोमिन खान मोमिन के दीगर अशार देखिए। आँखों से हया टपके है अंदाज तो देखो, हे बुल हवीसों पर भी सितम नाज तो देखो, उस गैरत नाहीद की हर तान है दीपक, शोला सा लपक जाए है आवाज तो देखो। मांगा करेंगे अब से दुआ हिजरे यार में, आखिर तो दुश्मनी है असर को दुआ के साथ। तुम हमारे किसी तरह ना हुए वरना दुनिया में क्या नहीं होता, कहते हो तुमको होश नहीं इस्तिराब में, सारे गिले तमाम हुए एक जवाब में। तगज़्ज़ुल यूं तो मोमिन की शायरी की बुनियादी खसूसियत है, लेकिन हुस्न इश्क के हवाले से भी मोमिन की जो खसूसियात हैं वो उन्हें एक ख़ास इनफरादियत का हामिल बनाती हैं। मोमिन खान मोमिन की शायराना खसूसियात में हुस्न इश्क को भी ख़ास अहमियत हासिल है। मोमिन खान मोमिन के इश्क में गहरा खुलूस और सच्चाई नज़र आती है। वो अपने इश्किया जज्बात का इजहार इस तौर पर करते हैं कि उनके अशार
دلوں کو مٹھی میں لے لیتے ہیں۔ مومن کی شاعری خالصتاً عشق مجازی کی شاعری ہے، اور عشق مجازی کے مختلف اور رنگا رنگ پہلوؤں کو مومن خان مومن اپنی خاص انفرادیت کے ساتھ اجاگر کرتے ہیں اور اپنی شاعری کا موضوع بناتے ہیں۔ گو کہ مومن خان مومن اپنی شاعری میں اپنے عشقیہ جذبات کا اظہار کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے معاشرے اور تہذیب کے ایک خاص دائرے میں خود کو محدود رکھتے ہیں اور اس دائروں سے باہر نکلنے کی کوشش نہیں کرتے۔ مومن خان مومن نے عشقیہ جذبات کو ایک سے سلیقے اور مہارت سے باندھا ہے کہ جس سے اس میں نظرت معنی پیدا ہو گئی ہے، جو صرف اور صرف مومن خان مومن ہی سے مخصوص ہے۔ چند اشعار دیکھیے۔ الجھا ہے پاؤں یار کا زلف دراز میں، لو آپ اپنے دام میں صیاد آ گیا۔ اب شور ہے مثال جو دی اس خرام کو، یوں کون جانتا تھا قیامت کے نام کو۔ یارب وصال یار میں کیوں کر ہو زندگی، نکلی ہی جان جاتی ہے ہر ہر ادا کے ساتھ۔ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی یعنی وعدہ نباہ کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ یہ پوری غزل ہی مومن خان مومن کی عشقیہ جذبات کی بہترین ترجمانی کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اعجاز سے زیادہ سحر اس کے ناز کا، آنکھیں وہ کہہ رہی ہیں جو لب سے بیاں نہ ہو۔ شاعرانہ مکر مومن خان مومن کی شاعرانہ خصوصیات میں ایک خاص اہمیت کا حامل ہے۔ مومن خان مومن شاعری میں یوں مخاطب ہوتے ہیں کہ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ محبوب کے فائدے کی بات کر رہے ہیں، جبکہ اس میں ان کا اپنا مقصد پوشیدہ ہوتا ہے۔ اسی کو شاعرانہ مکر کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ چند اشعار دیکھیے۔ ہے دوستی تو جانب دشمن نہ دیکھنا، جادو بھرا ہوا ہے تمہاری نگاہ میں۔ تو کہاں جائے گی کچھ اپنا ٹھکانہ کر لے، کل کو ہم خواب عدم میں شب ہجراں ہوں گے۔ غیروں پہ کھل نہ جائے کہیں راز دیکھنا، میری طرف بھی غمزہ غماز دیکھنا۔ مومن خان مومن نے اپنے تخلص سے بھی معنی خیز فائدہ اٹھایا ہے۔ کہیں تو وہ اپنے تخلص کے تضاد سے لطف سخن پیدا کر کے شوخی و ظرافت کو جنم دیتے ہیں، اور کہیں وہ اپنے مومن ہونے کا مذاق اڑاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ شب جو مسجد میں جا پھنسے مومن، رات کاٹی خدا خدا کر کے۔ عمر تو ساری کٹی عشق بتا میں مومن، آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے۔ ہائے صنم لب پہ کیوں، خیر ہے مومن تمہیں کیا ہو گیا۔ طواف کعبہ کا خوگر ہے دیکھو صدقے ہونے دو، بتو سمجھو ذرا مومن ہے مومن یوں نہ ٹھہرے گا۔ مومن خان مومن اردو ادب میں اپنی خاص انداز اور انفرادیت کے باعث ایک خاص مقام رکھتے ہیں۔ اس زمانے میں جب غالب، ذوق اور بہادر شاہ ظفر جیسے شعراء بھی موجود تھے، مومن اپنی شاعرانہ رنگ سخن اور عاشقانہ شاعری کے حوالے سے خاص اہمیت اور مقبولیت کے حامل شاعر مانے جاتے تھے۔ لیکچرر اردو کے انٹرویو میں مومن خان مومن کے حوالے سے عام سوالات پوچھے جانے کے امکانات کم ہیں، لیکن ان کے حوالے سے ڈیمو کروایا جا سکتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو میں مومن خان مومن کی شاعرانہ خصوصیات کے حوالے سے چند ایسے اہم نکات ضرور سامنے آ گئے ہوں گے جس سے آپ مومن خان مومن کی شاعرانہ خصوصیات کو بآسانی بیان کر سکیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ بہت جلد ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔